अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा कि वेब मास्टर टूल क्या है और वेब मास्टर टूल पर हम कैसे काम करते हैं और वेब मास्टर टूल की एडवांटेजेस क्या है। तो इस पर बात करेंगे कि अगर आपका वेबसाइट है या आपने वेबसाइट बनाने की कोशिश करते हो या आपने वेबसाइट बनाया है या फ्यूचर में आप बनना चाहते हो, तो वेब मास्टर टूल जो है ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो आपने इसके साथ साथ भी फेमिलियर भी ज़रूरी है। तो इसमें बताऊंगा कि इसकी फ़ायदे क्या है और ये लोग क्यों यूज़ करते हैं। अगर फोकस करें, ज़्यादातर लोग जो है आजकल सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करता है अपनी साइट्स के। तो इस तरह वेब मास्टर टूल जो है ये भी, इस वेब मास्टर टूल तो मुख्तलिफ है, जैसे बिंग वेब मास्टर है, वाइडेक्स वेब मास्टर टूल है और इस तरह गूगल वेब मास्टर टूल है। तो अब हम इस ट्यूटोरियल में गूगल वेब मास्टर पर बात करेंगे कि गूगल वेब मास्टर हम कैसे यूज़ करते हैं और इसकी एडवांटेजेस क्या है। तो अगर आपकी वेबसाइट रैंकिंग आप चाहते हो कि मेरा वेबसाइट का जो रैंक है वो टॉप पे आ जाए, तो लोग जो है इसके लिए वेब मास्टर टूल यूज़ करता है। वेब मास्टर टूल एक सॉफ्टवेयर है जो आपको सारा इंफॉर्मेशन देता है आपकी वेबसाइट का, कि आपकी वेबसाइट में कितना एरर्स है, आपकी वेबसाइट का इंडेक्सेस क्या है, आपकी वेबसाइट का एक्सटर्नल और इंटरनल लिंक क्या है, साइट मैप्स क्या है, आपकी कर्वल आपको बताएगा कि आपकी वेबसाइट में कर्वल्स कितना है, क्लिक्स कितना हो गया। ये सब जो है वेब मास्टर टूल आपको एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, इसमें हम बात करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आपने क्या करना है, फर्स्ट गूगल में जाना है। गूगल के बाद इधर देखो गूगल वेब मास्टर टूल्स। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि गूगल वेब मास्टर टूल्स तो मुख्तलिफ है, जैसे वाइडेक्स वेब मास्टर टूल है और इस तरह बिंग वेब मास्टर टूल है, गूगल सर्च कंसोल है। तो आपने क्या करना है, अपनी वेबसाइट को जो है आपने इधर रजिस्टर करना है। बहुत सिंपल प्रोसेस है। तो आपने अगर इसका प्लगइन इंस्टॉल करना चाहते हो तो एक्सएमएल फाइल जो है वो आप इंस्टॉल कर सकते हो इसमें। तो मैंने कुछ दिन पहले मैंने अपना वेबसाइट जो है रजिस्टर किया था, लेकिन दूसरा वेबसाइट मेरे पास है नहीं, तो इसलिए मैं सिर्फ तरीका बताऊंगा कि आपने इसके साथ कैसे जो है रजिस्ट्रेशन करना है। तो आपने क्या करना है, ऐड प्रॉपर्टी पर क्लिक करो। क्लिक के बाद आपकी जो वेबसाइट का यूआरएल है, हाँ, अगर आपके पास ब्लॉग है या आपकी एंड्रॉयड ऐप है, तो वेब मास्टर टूल जो है ये ब्लॉग के लिए या हाँ वेबसाइट के लिए यूज़ होता है, कि अगर आप अर्निंग करना चाहते हो या आपकी ऑनलाइन बिजनेस है या ऑनलाइन कोई कारोबार है, तो आपने क्या करना है, अपनी वेबसाइट को यूआरएल कॉपी करना है और इसमें पेस्ट करना है। पेस्ट के बाद आपको दो मेथड और शो होगा, एक है अल्टरनेटिव मेथड और एक है रिकमेंडेड मेथड। तो वो आप पर डिपेंड करता है कि आपने जो है अपनी साइट का वेरिफिकेशन कैसे करोगे। वो आपको एक यूआरएल देता है, उस यूआरएल को आपने कॉपी करना है और अपनी वेबसाइट में जाओगे डैशबोर्ड को, तो उसकी जो मेन पेज होगा उसमें कोड को पेस्ट करोगे। जब आपने कोड को पेस्ट किया था, इसके बाद आपने क्लिक करना है, आपकी साइट पर विज़िट करेगा गूगल। गूगल बूट जो है वो विज़िट करेगा। अगर आपकी साइट में वाकई आपका है तो वो आपको रजिस्टर करेगा। 2-3 दिन बाद आपको इसका रजिस्ट्रेशन आएगा और आपकी साइट पर काम होगा और डेली बेसिस आपकी साइट चेक करेगा कि इसमें एरर क्या है और इसमें क्या क्या है। तो अभी मैं बताऊंगा। अब सिर्फ आपने क्या करना है, इधर क्लिक करना है, ऐड पर क्लिक करो। क्लिक के बाद एक कोड जनरेट होगा, उसके थ्रू आप वेरिफिकेशन करोगे। मैंने अपना वेरिफिकेशन किया था, तो इसलिए जो है मैं अपना साइट्स बताऊंगा कि मेरा साइट जो है अभी आप देख सकते हो, तो आपको मैसेजेस सेंड करता है और इस तरह आपकी ट्रैफिक जितना भी सर्च एनालिटिक्स और लिंक योर साइट्स, इंटरनल लिंक्स, मैनुअल एक्शन, इंटरनल टारगेटिंग, मोबाइल विजिबिलिटी। तो चलो मैं सर्च एनालिटिक्स पर जब मैंने क्लिक किया था, तो वेब मास्टर टूल जो है ये एक टीचर की तरह आपको गाइड करता है कि आपकी जो पेजेस है, क्वेरीज है, कंट्रीज है। तो ये अभी देख सकते हो। तो इसने मुझे कहा था कि आपकी जो वेबसाइट है उसका क्लिक कितना हो गया, ये अभी डेट भी बताएगा आपको और आपको एक एक डेट की इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करता है। तो आप देख सकते हो तकरीबन 23 क्लिक्स हो गया मेरी साइट्स पर।
تو یہ بھی آپ کو بتائے گا کہ آپ نے یہ سائٹ جو ہے $8.49 کمایا، اور اس طرح جتنا بھی میرا جو پوسٹس ہے جو میں نے پوسٹ کیا تھا اس کا سارا ڈیٹیل شو کرتا ہے، اور آپ نے اس پر اتنا پیسے کمایا اور اس کا ٹریفک یہاں سے آ گیا، اور اس طرح لنک یور سائٹس، اس میں آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کی سائٹ جو ہے وہ لنک ہے youtube.com کے ریڈٹ. تو یہ ساری جو ہے آپ کی جو انٹرنل لنکس ہے یا ایکسٹرنل لنک ہے، تو یہ آپس میں کنیکٹ ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس میں لنکس کتنا ہے، انٹرنل لنک کیا ہے، مینول. تو اس میں جو بیسٹ آپشن ہے وہ انڈیکسز اسٹیٹس ہے. تو یہ ابھی دیکھ سکتے ہو انڈیٹس اسٹیٹس جو ہے ابھی اس کا ہائی انڈیکسنگ ہو گیا، ایک دن جو ہے 74 ہو گیا، دوسرے دن 72. انڈیکسنگ کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی پیجز کو جو ترتیب دیتا ہے اس کو انڈیکسنگ کہتا ہے. تو اس کی بلاگ ریسورسز بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ میرا فرسٹ جو ہے وہ بلاگ ریسورسز 14 تھا، لیکن پھر میں نے کام کیا تھا اس پر، تو ابھی جو ہے وہ کم ہو گیا. ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ ابھی ایک سورس جو ہے باقی ہے اور ختم بھی ہو گیا، 0 تک آ گیا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، ریموو URLs. تو یہ جو ہے آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہے، اور جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے کرول. تو اس میں آپ کو کیا ہوگا کہ اگر آپ کی سائٹس لیٹ سپوز یہ آپ دیکھ سکتے ہو 9، یہ فرسٹ جو ہے ایرر تھا، لیکن ابھی جو ہے اتنا ایرر نہیں ہے. تو آپ کو ایرر شو کرتا ہے، اور آپ کی جو جتنا بھی URL ہے، جو بھی ڈیٹا ہے، آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کی یہ ایرر ہے، اور اس کا سٹیٹس یہ ابھی دیکھ سکتے ہو. یہ سارا ڈیٹا آپ کو پرووائڈ کرتا ہے، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے. کرول کی جو ہے یہ آپ کی ویب سائٹ جو ہے، اور گوگل کے ساتھ کمیونیکیشن ہوگا اس کا، اور یہ گوگل کو بتاتا ہے کہ یہ جو ہے آپ کی جتنا انفارمیشن ہے آپ کو پرووائڈ کرتا ہے. تو اس سے ایک اور بھی روبوٹ TXT فائل ہے، اور اس طرح جو ہے لیٹ سپوز روبوٹ TXT فائل ہم اس کے لیے یوز کرتے ہیں کہ لیٹ سپوز گوگل آپ نے ایک پوسٹ کیا تو اس کو نظر انداز کرتا ہے. تو روبوٹ TXT فائل میں ہم کیا کریں، سمپل کوڈ کریں اس کے ذریعے گوگل کو دوبارہ کہے کہ اس پر فوکس کرو اور اس کو رجسٹر کرو. اس طرح جو ہے سائٹ میپ ہے، سائٹ میپ میں نے پہلے بتایا تھا، سائٹ میپ جو ہے ایک XML فائل ہے. سائٹ میپ آپ کے اس لیے یوز کرتے ہو کہ گوگل کی آپ کچھ پیجز ہے، آپ نے اس کو سائٹ میپ بنانا ہے، جیسے میں نے ان تینوں کا بنایا تھا. اور ایک جو ہے وارننگ میں ہے، اور دو جو سائڈ میپ آپ دیکھ سکتے ہو جو کیٹیگریز کا سائڈ میپ بنایا تھا اور پیج کا بنایا تھا. سائڈ میپ جو ہے یہ مختلف ہوتی ہے، آپ کی کیٹیگریز پر بھی آپ بنا سکتے ہو، آپ کی پیجز، آپ کی پوسٹ جتنا بھی ہے تو سائٹ میپ آپ بنا سکتے ہو اس میں. اور اس طرح اس کا پیرامیٹر بھی ہے. یعنی میں نے اس لیے یہ کہا تھا کہ سرچ کنسول جو ہے آپ کی جتنا ویب سائٹ ہے وہ سارا انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا ایررز ہے اس میں آپ کی سائٹ پر، اور اس کا کی ورڈ جو ہے آپ کی کون سا کی ورڈ جو ہے وہ رنگ ہو جاتا ہے اور کون سا کی ورڈ جو ہے وہ رنگ نہیں ہوتا. تو اس میں جو ہے SEO کی پوائنٹ آف ویو سے سائٹ میپ یا سرچ کنسول جو ہے بہت بہترین سافٹ ویئر ہے جو گوگل والوں نے پرووائڈ کیا تھا، یعنی فری آف کاسٹ ہے. اور اس طرح مختلف اس کی ویب ماسٹر سے، ویب ماسٹر کا یہ مطلب ہے کہ یہ ایز اے ٹیچر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایز اے ٹیچر کام کرتا ہے. تو آپ کی سائٹس کو دیکھتا ہے. ابھی آپ دیکھو سارا انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کرتا ہے کہ جتنا بھی کلکس ہو گیا، ٹوٹل کلکس بھی بتائے گا کہ آپ نے اتنا کلکس ہو گیا آپ کی سائٹ پر اور اتنا پیسہ آپ نے کمایا. تو ہر جو ہے جب بھی کوئی کلک ہو جائے تو آپ کو سب یہ انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں کہ آپ نے کتنا کمایا اور کون سی پیجز سے آپ نے پیسہ کمایا. تو یہ تھا کچھ انفارمیشن. تو اس طرح مختلف اس کی ویب ماسٹر ٹول ہے، جیسے بینگ ویب ماسٹر ٹول ہے، اور اس طرح جو ہے وائڈیکس ہے، وائڈیکس کے ساتھ ساتھ گوگل ویب ماسٹر ٹول ہے. لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے گوگل سرچ انجن ویب ماسٹر ٹول کو یوز کرتا ہے اور بینگ ویب ماسٹر ٹول کو یوز کرتا ہے. تو بینگ پر میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں بات کروں گا.
لاسٹ میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارا آن لائن سافٹ ٹیچ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آن لائن سافٹ ٹیچ کو سبسکرائب کرو، کیونکہ جتنے بھی لیٹسٹ انفارمیشن ہیں ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہو اس میں ہم کمپلیٹ ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں ڈیلی بیسز، تو آپ لوگ اس سے کافی فائدہ لے سکتے ہو۔ تو اگر کسی چیز کی بھی سمجھ نہیں آئی تو آپ نیچے کمنٹ کرو، تو انشاءاللہ ہم اس کا رپلائی کریں گے اور پھر ملیں گے نیکسٹ ٹیٹوریل میں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔